साथियों, दोस्तों, अजीज़ों, आजकल हमारी कलीसियाई ज़िंदगी और शख्सी ज़िंदगी में दुआ एक आम फहम सा लफ्ज़ बन गया है जो कहा ज़्यादा जाता है और उस पे अमल बहुत कम किया जाता है। अक्सर आपने अपने किसी अजीज या रिश्तेदार से किसी ख़ास मौका पर रुखसत होते हुए ये सुना होगा, दुआओं में याद रखना। या जो मसीह लोग आपस में बातचीत करते हैं, अच्छा दुआ करेंगे, लेकिन बहुत कम हम किसी को दुआओं में याद रखते हैं और बहुत कम ही हम किसी के लिए दुआ करते हैं। उसकी वजह यह है कि अक्सर हमारी कलीसियाओं में आजकल दुआ के बारे में बहुत सतही बातें सिखाई जाती हैं। सब हदियों को याद करें। हदिया हम किस लिए देते हैं चर्च में? आप और मैं हर इतवार को गिरजाघर जाते हैं, किस लिए? इबादत के लिए। और जब हम इबादत करते हैं, हम इंसानों की बात कर रहे हैं, तो वो इबादत हमारी रूह के अंदर जो बेचैनी है उसको इस तरह कम करती है कि हमारी इबादत के एवज में खुदा हमें कुछ देगा। और इस पॉइंट को दाऊद बादशाह इस तरह बयान करता है कि वो तेरी सौख्तनी कुर्बानी यानी तेरी इबादत को कबूल करे और तेरे दिल की आरजू बर लाए। आपके दिल की आरजू क्या है? जवान लोगों के दिल की आरजू क्या है? जहां तक मेरा तजर्बा ये कहता है कि हर नौजवान की जिंदगी की सबसे बड़ी आरजू ये होती है कि उसे ऐसी लड़की मिले या उसे ऐसा लड़का मिले जो उसकी ख्वाहिशों के मुताबिक या उसका आइडियल हो, जो अमूमन नहीं होता, और तेरी सब मशवरत पूरी करे। हम अक्सर जो हमारे मसाइल होते हैं, एक तो ये बात अभी जो मैंने की है, इनके बारे में हम एक दूसरे से मशवरत या सलाह मशवरा करते हैं। दुआ दाऊद देता है कि जो लोग तेरी मशवरत करते हैं उनको भी अक्ल और समझ मिले और उनकी मशवरत खुदा के हुजूर में कबूल हो। तो फिर क्या होगा? जब भी आपकी दुआ जो किसी ने आपके लिए है किसी सुनी जाएगी, तो आप भी खुशी से कहते हैं फलाने पादी साहब ने दुआ की थी, मेरी ये गवाही है, फलाने पादी साहब ने मेरे लिए रोज़ा रखा था। मुझे अभी याद है कि बहुत सारे साल पहले जब हमारे बच्चे नहीं थे, तो एक पादी साहब थे, खुदा के पास चले गए हैं, सरदार गुड एबटाबाद में। वो जब भी मुझे मिलते थे कहते थे मैं आपके ख़ानदान के लिए दुआ करता हूँ। और जब हमारी पहली बेटी पैदा हुई एबटाबाद में 1978 में, तो सबसे पहले मैंने उन्हें जाके बताया, पादी साहब आपकी दुआ कबूल हो गई है। आज मैं जब किसी के लिए दुआ करता हूँ, और कई दफ़ा नौजवान मुझे ये कहते हैं आके, अंकल आपने दुआ की थी, वो कामयाब हो गई है। फिर दुआ करने वाले को भी बरकत मिलती है, खुशी मिलती है, और जिसके लिए दुआ की गई है उसको भी बरकत और खुशी मिलती है। इन सारी बातों के कथा नजर जो मैंने बयान की हैं कि खुदा तेरी तमाम दरखास्तों को पूरा करे। बहुत सारी ऐसी दरखास्तें होती हैं जो आप किसी से शेयर नहीं कर सकते, उसकी कई वजह हैं। तो हम दुआ करें दूसरों के लिए कि जो तुम्हारी दरखास्त है, इसका नमूना हमें
پہلے سیموئیل کی کتاب میں نظر آتا ہے کہ ایلی نے ہنا کے لیے دعا کی تھی کہ جو بھی تیرے دل کی درخواست ہے خدا قبول کرے، اور خدا نے اسے سیموئیل بیٹا دیا جو بنی اسرائیل کا ایک بڑا نبی تھا۔ اب میں جان گیا داؤد بادشاہ کا جو جواب ہے، اب میں جان گیا کہ خداوند اپنے ممسوح کو بچا لیتا ہے۔ آج شاید اس پیغام کا سب سے اہم جو نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ خدا کے ممسوح کون ہے۔ ہم اکثر پرانے عہد نامے میں سیکھتے آئے ہیں کہ خدا نے لوگوں کو مخصوص کیا تھا اور ان کو ممسوح کا نام دیا تھا۔ خدا یسوع مسیح کو بھی مسیحیہ ممسوح کیا گیا ہے، اسی لیے اس کا نام مسیح ہے۔ آج کون خداوند کا ممسوح ہے؟ میں اس بات کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہر وہ شخص جس نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا ہے اور اپنی زندگی اسے دی ہے اور اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اس کے پیچھے چلنے کا عزم کیا ہے، پاک روح اس پر ایک مہر کرتا ہے۔ اور اس کے بارے میں پہلے بیان کر چکا ہوں۔ خاص طور پہ آپ افسیوں کا خط پڑھیے کہ خدا نے ہر ایماندار کو ممسوح کا درجہ دیا ہے۔ اس لیے جو کوئی ایماندار میرے لیے دعا کرتا ہے اور میں اگر کسی کے لیے دعا کرتا ہوں، دونوں خدا کے ممسوح ہیں۔ اور داؤد بادشاہ یہ کہتا ہے کہ جو لوگ خدا کے ممسوح ہیں ان کی دعائیں سنی جائیں گی۔ میرے عزیزو، کیا آج آپ کے دل میں کوئی خواہش ہے جس کے لیے آپ دعا کر رہے ہیں؟ تو آپ خدا کے ممسوح ہیں اور اس کے منتظر ہوں۔ داؤد بادشاہ جب دعا کرتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں منتظر ہوں خدا کا۔ اگر آپ دعا کر رہے ہیں کسی بات کے لیے تو میں بھی آپ کے ساتھ مل کے آج آپ کے لیے دعا کروں گا، اور پھر اس کے بعد آپ خداوند کے منتظر ہوں کہ وہ اس کا جواب دے، کیونکہ کوئی دوسرا اس دعا کا جواب نہیں دے سکتا۔ آئیے ہم دعا کریں۔ خداوند باپ، میں ہر سننے والے کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اس مختصر سے پیغام کی وجہ سے اس کی زندگی میں برکت ہو، کیونکہ وہ خداوند کا ممسوح ہے، اور اگر نہیں تو آج اسے اپنے ممسوح بننے کا فضل دے۔ اس کی جو بھی خواہش ہے اس کے دل میں، اس کی جو بھی دعا ہے، جو بھی ضرورت ہے، اس کے گھر میں جو بھی کمی ہے، اس کے بچوں کے جو بھی کوئی مسئلے ہیں جنہوں نے اس کو پریشان کیا ہو، یا اس کے کام میں کوئی ٹینشن ہے، دفتر میں کوئی ٹینشن ہے، اس کے جو سرکل ہے اس کے اندر کوئی ٹینشن ہے، میں دعا کرتا ہوں وہ ساری نیگیٹو باتیں جو کسی نہ کسی طرح سے میرے بھائی کو اور میری بہن کو، میرے بچوں کو تنگ کر رہی ہیں، ان کو کنٹرول کر اور ان کی جگہ انہیں مثبت برکت سے نواز۔ میری آج کی دعا تیرے حضور میں قبول ہو، تیرے بیٹے ہمارے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے مانگتے ہیں، آمین۔